औज़ु बिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। जी दोस्तों, आज मोहब्बत के एक खसूसी अमल के साथ आपकी खिदमत में हाजिर हैं। मोहब्बत का ये अमल इंतहाई मुजरब और ज़बरदस्त अमल है। अगर इस अमल को आप समझें और इसके तरीके से करें तो इंशाल्लाह सवाल ही पैदा नहीं होता कि आपको नाकामी हो। और आप ये अमल जायज़ मकसद के लिए किसी के लिए भी कर सकते हैं। किसी को तस्खीर करने के लिए, किसी का दिल इतना बेकरार करने के लिए कि वो आपके पल एक मिनट भी ना रह सके, और जहाँ पर हज़ारों अमलियात आप कर चुके हैं लेकिन उसका कोई भी असर नहीं है। दूसरा ये कि इसमें अमल में ये है कि इसमें आपने न पढ़ाई करनी होती है, ना इसमें आपने कोई मखसूस इसका वक़्त है। बस सिर्फ ये है कि नया चाँद निकलने पर जो पहली जुमेरात आती हैं या जुम्मे को, उस वक़्त आपने ये अमल करना है। अगर मर्द के लिए करेंगे तो जैसे ही नया चाँद निकल आए जुमेरात के दिन आपने करना होगा। अगर किसी औरत के लिए आप करते हैं तो जो नए चाँद का जो पहला जुम्मा होगा उसको आपने करना है। इसकी तरतीब भी आसान है और ये है कि ये अमल मुजरिब भी बहुत है, लेकिन ये है कि अव्वल तो आप अमल को समझने के लिए वीडियो मुकम्मल देखें। इस तरह एक अमल आपकी समझ में आ जाता है तो उसको आप कर भी सकेंगे और उससे आप फ़ायदा भी हासिल कर सकेंगे। दूसरी बात ये कि हमारे जितने भी मोहब्बत के हवाले से अमलियात हैं वो सिर्फ जायज़ पे चलते हैं, नाजायज़ पे आप इसको इख्तियार करेंगे तो उल्टा फ़ायदे के बजाय नुकसान होगा। तो चलते हैं, अमल सीखते हैं। अव्वल आपने जब नए चाँद को 10 दिन बाकी हो तो आपने अपने नाखून यानी 20 नाखून आपने काटने नहीं है। हाथ और पाँव के नाखून ये आपने काटने नहीं हैं। तो जैसे ही नया चाँद निकल आए, अगर आप किसी औरत के लिए अमल कर रहे हैं तो जो पहला जुम्मा होगा उसको आपने अमल करना है। अगर आप किसी मर्द के लिए अमल कर रहे हैं तो जुमेरात के दिन, और ये अमल जैसे ही सूरज निकले आपने उस वक़्त करना है, उससे पहले या बाद में नहीं करना। मतलब सूरज को निकलते हुए 1 घंटा गुजर गए तो आप इस अमल से फ़ायदा नहीं ले सकते। तो इसलिए इस बात को ज़हन नशीन कर लें कि अगर आप, मैं यहाँ लिख कर भी दे देता हूँ ताकि आपके समझ में आए। अगर आप औरत के लिए करेंगे तो आपने जुम्मा के दिन सूरज निकलते ही अमल करना है। और अगर आपने मर्द के लिए करना है तो जुमेरात के दिन, ठीक है, जुमेरात को सूरज निकलते ही अमल करना है। ये हमारा अमल हुआ, यानी मतलब इसकी तरतीब हुई। औरत के लिए जुम्मे के दिन सूरज निकलते ही, मर्द के लिए जुमेरात के दिन सूरज निकलते ही। अब अमल को समझे। आपने नया चांद निकलने से पहले 10 दिन पहले आपने हाथ पाँव के नाखून नहीं काटने। अब इसको आपने जुमेरात को, अगर आप रात के लिए कर रहे हैं, जुमेरात को सूरज निकलते ही अपने हाथ पाँव के सारे नाखून काट लें। अब आपने जैसे ही नाखून काट लिए तो आपने एक कागज़ पर ऐसे अपना नाम, अपनी वालिदा का नाम और मतलूब और उसकी वालिदा का नाम, फॉर एग्ज़ाम्पल मैं एक औरत के लिए अमल करना चाहता हूँ तो मैं यहाँ पर हाफिज़ अबरार बिन
یہاں پر امی کا نام شمیم بیگم لکھ دوں گا، ٹھیک ہے نا. یہاں پر میں نے شمیم بیگم لکھ دیا. اب اللہ حب، یا پھر اگر اللہ اپنا بھی لکھیں، یہاں پر آپ نے اس کے بعد یعنی یہ میں نے اپنا اور اپنی والدہ کا نام لکھ لیا، اور اس کے بعد میں نے جو جس سے مجھے محبت ہے اس کا نام لکھ لیا، جیسے تسلیم بنت ثریا، یہ میں نے لکھ دیا. اب یہ کاغذ آپ اتنا لیں گے کہ اس میں آپ ناخن رکھ سکے، جیسے میں نے لکیر کینچی اس کے برابر. اب جو آپ نے 20 ناخن کاٹے ہیں نا، وہ آپ نے اس میں رکھ کے اس کو ایسے فولڈ کرنا ہے اس طرف سے، تاکہ یہ ایک بتی بن جائے. اب اس پر آپ نے ایسا کرنا ہے کہ کولوں کی آگ جلانی ہے، اور جب کولے بالکل سرخ ہو جائیں تو اس پہ یہ کاغذ جس میں آپ نے ناخن بند کیے ہوئے ہیں اور جس میں نام لکھے ہیں، تو یہ آپ نے اس آگ پہ رکھنا ہے. یہ جلنا شروع ہو جائے گا، تو جلتے وقت آپ نے مطلوب کا تصور کر کے تصور سے یا ودود گیارہ سو بار پڑھنا ہے، ٹھیک ہے. یہ بھی جلے گا اور آپ نے 1100 مرتبہ یا ودود بھی پڑھنا ہے. اب جیسے ہی اس کی راکھ بن جائے، آپ نے اس کی راکھ کو اکٹھے کر کے ارک گلاب میں ڈالنا ہے، ٹھیک ہے نا. آپ نے اس کی آگ کو اکٹھا کر کے ارک گلاب میں ڈالنا ہے، اور یہ جو یا ودود آپ نے پڑھا ہے وہ بھی اس پہ دم کرنا ہے. اب یہ آپ کے پاس ایک ایسا جادو کا سمجھے کہ راکھ آ گئی کہ آپ تھوڑی سی بھی یعنی ارک گلاب لے کے کسی بھی چیز میں، چائے میں، سالن میں، کسی بھی چیز میں ڈال کر وہ جیسی مطلوب کو آپ کھلائیں گے، اس کے دل میں محبت کا وہ ولولہ اور جذبہ پیدا ہو جائے گا کہ وہ آپ کے بغیر انشاءاللہ ایک منٹ بھی نہیں رہ سکے گا. تو دوستو، یہ سب سے مجرب عمل ہے، سب سے آسان عمل ہے. کسی بھی طریقے سے آپ کسی اور کے ہاتھ پہ، یا پھر اگر آپ خود اس کو کھلا سکتے ہیں اس کو یہ کھلا دیں. یہ ایک طلسمی راکھ آپ کے پاس ہوگی، جب بھی آپ یہ مطلوب کو کھلائیں گے وہ آپ کی محبت میں تڑپ اٹھے گا اور مدت آپ کی محبت میں تڑپے گا. تو یہ آسان بھی ہیں اور آپ ہر نئے چاند میں کر سکتے ہیں، لیکن یہ ہے کہ یہ آپ صرف جائز مقصد کے لیے، یہ ناجائز کے لیے کریں گے تو اس کا الٹا فائدے کے بجائے نقصان ہوگا. دوستو، ہماری ویڈیوز اپنے دوستوں کے ساتھ، اپنے فیملی ممبران کے ساتھ شیئر کریں، اور ہمیں بھی دعا میں یاد رکھیے گا. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.